तहरीक अदम एतमाद मुस्तरद होने पर असखुद नोटिस पर समा जो है वो जारी है और आपको बताएं कि नईम बुखारी जो है दलाल दे रहे हैं। उनका कहना है कि मुझे हिदायत है कि कौमी सलामती कमेटी के मिनट्स सर्वे मोहर लिफाफे में पेश करूं। अपोजिशन अरकान ने कहा कि कोई सवाल नहीं पूछने, सिर्फ वोटिंग कराएं। इस शोर शराबे में डिप्टी स्पीकर ने इजलास मुलतवी कर दिया। चीफ जस्टिस ने कहा कि मोइद यूसुफ का नाम भी मीटिंग मिनट्स में था। पार्लिमानी कौमी सलामती इजलास में 57 अरकान असम्बली थे जिन्होंने ब्रीफिंग दी, उनके नाम मौजूद नहीं हैं। चीफ जस्टिस की जानिब से कहा गया कि क्या अपोजिशन को पॉइंट ऑफ ऑर्डर पर जवाब देने का मौका नहीं दिया जाना चाहिए था। कहा कि स्पीकर ने उजलत में रूलिंग दे दी। मार्च को हमारे सफ़ीर को इजलास के लिए बुलाया जाता है। नईम बुखारी की जानिब से दलाइल दिए गए कि बताया जाता है कि अदम एतमाद कामयाब होती है तो आपको माफ़ कर दिया जाएगा। 7 मार्च को सफ़ीर को कहा गया और 28 मार्च को तहरीक अदम एतमाद पर लीव ग्रांट हुई। जस्टिस मज़हर आलम की जानिब से ये कहा गया है। चीफ जस्टिस ने कहा कि मेंबरान असम्बली को स्याह सफ़ेद सूरत हाल का मालूम हो चुका था। आपके वज़ीर ने 3 तारीख को पॉइंट ऑफ ऑर्डर दिया। अगर ख्याल किया जाए कि पार्लिमानी कमेटी से मुतल्लिक अपोजिशन को उनके साथियों ने बता दिया था कि क्या आपको अपोजिशन को जवाब देने का वक्त नहीं देना चाहिए था। चीफ जस्टिस की जानिब से ये रिमार्क्स दिए गए हैं। आपको बता रहे हैं कि तहरीक अदम एतमाद मुस्तरद होने पर जो है डिप्टी स्पीकर की रूलिंग के ख़िलाफ़ जो है असखुद नोटिस दिया गया सुप्रीम कोर्ट की जानिब से और 5 रुकनी लार्जर बेंच इसकी समाअत कर रहा है और इम्कान ज़ाहिर ये किया जा रहा है कि आज ही जो है इस केस का फ़ैसला सुनाया जाएगा। इस समाअत की सरबराही चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदयाल कर रहे हैं और 5 रुकनी लार्जर बेंच है जो कि इस केस पर समाअत कर रहा है। नईम बुखारी जो है वो दलाइल पेश कर रहे हैं। जस्टिस जमाल मंदुखेल ने कहा कि पार्लियामेंट की कार्रवाई बड़ी मुश्किल से 2 या 3 मिनट की थी। अप्रैल इजलास के मिनट्स में डिप्टी स्पीकर के दस्तखत कहाँ हैं। जस्टिस जमाल खान मंदुखेल ने कहा कि अदम एतमाद तहरीक मुस्तरद होने के मिनट्स में दस्तखत स्पीकर के हैं। पहले हमें जो दस्तावेजात दिए गए इसमें डिप्टी स्पीकर के दस्तखत थे। नईम बुखारी ने कहा कि मैं 3 अप्रैल इजलास के ओरिजिनल दस्तावेजात पेश करूंगा। अदालत में पेश किए गए पार्लिमानी कमेटी के मिनट्स असली नहीं हैं। हमें जो दिया गया अदालत में पेश कर दिया। नईम बुखारी की जानिब से ये दलाइल पेश किए गए हैं और जस्टिस जमाल मंदुखेल की जानिब से कहा गया है कि अब 3 अप्रैल इजलास के मिनट्स में डिप्टी स्पीकर के दस्तखत कहाँ हैं। कहा गया कि अदम एतमाद तहरीक मुस्तरद होने के मिनट्स में दस्तखत स्पीकर के हैं। नईम बुखारी ने दलाल पेश किए कि मैं 3 अप्रैल इजलास के ओरिजिनल दस्तावेजात पेश करूंगा। अदालत में पेश किए गए पार्लिमानी कमेटी के मिनट्स असली नहीं हैं। हमें जो दिया गया अदालत में पेश कर दिया गया है। नईम बुखारी की जानिब से ये कहा गया है। नईम बुखारी जो कि दलाल पेश कर रहे हैं। कौमी असम्बली में बज़ाहिर आइन की खिलाफ वर्जी हुई है। वोटिंग होनी चाहिए तो मालूम हो जाता कि वज़ीर आज़म कौन होगा। अदम एतमाद आ जाए तो वज़ीर आज़म असम्बली नहीं तोड़ सकता। वज़ीर आज़म ने आर्टिकल 58 की हदूद को तोड़ा, इसके क्या नताइज होंगे। कल अगर कोई भी तहरीक अदम एतमाद ला रहा है तो कह दे कि चले इलेक्शन कराएं। चीफ जस्टिस और पाकिस्तान के असखुद नोटिस की समाअत के दौरान रिमार्क्स। मजीद कहा कि पार्लिमानी कार्रवाई के इस्तेहकाक का फैसला अदालत करेगी। जिन फैसलों का हवाला दिया गया सुप्रीम कोर्ट उन पर अमल करने की पाबंद नहीं। मुल्क में कोई बहरान नहीं। नए इंतखाबात पर अरबों रुपये खर्च होते हैं। 90 रोज़ में मुल्क का क्या हाल हो जाता है। हमें मुल्क के बारे में सोचना चाहिए। तो ये समाअत जारी है। नईम बुखारी की जानिब से दलाइल पेश किए जा रहे हैं। जस्टिस मज़हर आलम ने ये इस्तफसार किया कि पार्लियामेंट की कार्रवाई बड़ी मुश्किल से 2 या 3 मिनट की थी। 3 अप्रैल इजलास के मिनट्स में डिप्टी स्पीकर के दस्तखत कहाँ हैं। जस्टिस जमाल मंदुखेल ने कहा कि अदम एतमाद तहरीक मुस्तरद होने के मिनट्स में दस्तखत स्पीकर के हैं। मोहसिन मुल्क हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे तफसीलात जानते हैं। मोहसिन, आगाह कीजिएगा, समाअत अभी भी जारी है, नईम बुखारी दलाल दे रहे हैं। जी बिल्कुल, जो हुकूमती वकील नईम बुखारी हैं उनकी तरफ से डिप्टी कमिश्नर के जो डिप्टी स्पीकर के जो वकील हैं नईम बुखारी, उनकी दलाइल जारी हैं। इससे पहले 11 बजे के करीब 15 मिनट का वक्फा रहा और ये नईम बुखारी की रिक्वेस्ट पर वक्फा दिया गया। अदालत ने जो मोअज़्ज़िज़ जज थे उन्होंने पूछा कि आपको कितनी देर का वक्फा चाहिए। नईम बुखारी ने कहा कि उन्हें 15 मिनट का वक्फा चाहिए और उसके बाद दोबारा से ये समाअत शुरू हुई और इसके अंदर दोबारा से जो तहरीक अदम एतमाद के बाद कौमी असम्बली के अंदर जो मामलात हुए उसके ऊपर बहस शुरू हुई।
इसमें सबसे पहले जो तहरीक अदम एतमाद मुस्तरद होने से मुतालिक आज फुट नोटिस पे वक्त बाद समाअत शुरू हुई। स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के वकील नईम बुखारी ने दलाइल अपने शुरू किए। नईम बुखारी का कहना था कि 25 मार्च को कौमी असम्बली का इजलास में एक मेंबर की वफात के बाद कोई कार्रवाई नहीं हो सकी। असद कैसर अब भी कौमी असम्बली के स्पीकर हैं, नईम बुखारी ने अपने दलाइल में ये कहा। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि क्या तहरीक अदम एतमाद पेश हो जाए तो फिर भी स्पीकर वोटिंग के बगैर मुस्तरद इसे कर सकता है, जिसके ऊपर नईम बुखारी थोड़ी देर के लिए खामोश हो गए। इसके बाद जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने दोबारा कहा कि पॉइंट ऑफ ऑर्डर में कौन से मामलात होते हैं हमें भी समझाया जाए। नईम बुखारी ने अपने दलाइल में बताया कि पॉइंट ऑफ ऑर्डर का मतलब इजलास से मुतल्लिक एजेंडा होता है जो कि कौमी असम्बली में पेश किया जाता है इजलास से पहले, जिसके ऊपर चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि रूलिंग के मुताबिक जब कोई तहरीक पेश हो जाए तो पॉइंट ऑफ ऑर्डर में कोई मामला नहीं उठाया जा सकता। क्या आपको इस चीज़ का अंदाज़ा है? इसके बाद नईम बुखारी ने अपने दलाइल में कहा कि तहरीक अदम एतमाद पेश करने की मंजूरी का मतलब ये नहीं कि मुस्तरद नहीं हो सकती। अदालत भी दरख्वास्तें समाअत के लिए मंजूर करके बाद में खारिज कर सकती है, नईम बुखारी ने अपने दलाइल में कहा। नईम बुखारी ने अपने दलाइल जारी करते हुए ये भी कहा कि कार्रवाई शुरू होते ही फवाद चौधरी ने पॉइंट ऑफ ऑर्डर मांग लिया था। तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग शुरू हो जाती तो फिर पॉइंट ऑफ ऑर्डर नहीं लिया जा सकता था, जिसपे जस्टिस इजाजुल एहसन ने कहा कि मोशन और तहरीक में क्या फ़र्क होता है हमें भी ज़रा समझाएं नईम बुखारी साहब। जिसके ऊपर नईम बुखारी ने कहा कि मोशन और तहरीक के अल्फाज एक ही हैं, इस्लाहा और में इस्तेमाल हो ये अलग अलग से इस्तेमाल होते हैं। और इस दलाइल के बाद जो जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि आप 75 साल के हो गए हैं और अभी भी फ्रेश लग रहे हैं। ये ज़रा ऐसा जुमला था जिससे अदालत के कमरे में थोड़ा माहौल खुशगवार हो गया, लेकिन इसके ऊपर पलटते हुए नईम बुखारी ने जवाब दिया ऑनरेबल जस्टिस जमाल खान मंदोखेल को कि मैं 75 का नहीं अभी 74 साल का हूँ। जिसके बाद एक बार फिर जो है सबके चेहरों पर मुस्कुराहट भी देखी। इसके बाद जस्टिस मजहर आलम मियाँ खेल ने कहा कि क्या फवाद चौधरी के पॉइंट ऑफ ऑर्डर का ट्रांसक्रिप्ट जो है वो है आपके पास? तो पॉइंट ऑफ ऑर्डर नईम बुखारी ने कहा कि पॉइंट ऑफ ऑर्डर का ट्रांसक्रिप्ट भी पेश करूंगा, अभी आया हूँ सारी चीज़ें बता कर जाऊँगा। वकील जो नईम बुखारी थे उनका कहना था स्पीकर को इख्तियार है कि एजेंडे में जो चाहे शामिल कर लें। इसके ऊपर जमाल खान मंदोखेल ने दोबारा से रिमार्क देते हुए क्या कहा कि क्या एजेंडे में तहरीक अदम एतमाद शामिल होने का मतलब वोटिंग के लिए पेश होना नहीं होता? क्या असम्बली रूल का सहारा लेकर आईनी अमल को रोका जा सकता है? एक बार फिर जस्टिस जमाल मंदोखेल ने सवाल किया और कहा कि क्या ठीक है मोहतरम मुल्क, समाअत अभी जारी है, दलाइल पेश किए जा रहे हैं, आप साथ ही रहिएगा। ख्वाजा आसिफ सुप्रीम कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं, अपने नाज़रीन को बराह रास्त ले चलते हैं। आईनी जो है वो तस्सीह हो जाएगी और अदालत की जो है उसके ऊपर मोहर लग जाएगी, मोहर सख्त हो जाएगी। मैं एक दो सवाल जो है वो पूछना चाहता हूँ वज़ीर आज़म से कि 7 मार्च को आप कहते हैं कि आपको ये ख़त मौसूल हुआ जिसकी बुनियाद पे आप हमें गद्दार कह रहे हैं। 200 अरकान को कौमी असम्बली के जो करोड़ों आवाम को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, आप उनको गद्दार कह रहे हैं। 7 मार्च के बाद 25, 26, 27, 28, 29 मार्च को आप इन तमाम गद्दारों के दरवाज़ों पे जाके इनकी दहलीज पे अपना माथा टेकते रहे, सजदा रेज होते रहे। MQM के पास आप कराची गए, उनके ऑफिस में गए, आपके गवर्नर साहब सिंध के और 7 दूसरे बड़े लोग आपकी पार्टी के रात जो है 3, साढ़े 3 बजे जो है पार्लियामेंट लॉजेस में MQM के पास गए। आप इन गद्दारों के पास जो है
اپنے آپ کو عدم اعتماد سے بچانے کے لیے ان کے دروازے کھٹکھٹاتے رہے پارلیمنٹ لاجز میں. آپ خالد مکسی کے پاس جو رہنما ہیں بلوچستان عوامی پارٹی کے، ان کے پاس گئے، ان سے ترلے منتیں کی ووٹ کے لیے. آپ تقریباً سب لوگوں کے ساتھ ملنے گئے. اس وقت آپ کو خیال نہ آیا کہ یہ غدار ہیں. اس وقت غداری کا لیبل ان پہ لگانا جو ہے وہ آپ نے مناسب نہ سمجھا، کیونکہ آپ کو امید تھی یہ لوگ آپ کو ووٹ دے دیں گے. آپ نے اپنے منحرفین جنہوں نے آپ سے اختلاف کیا، 20-21 جو ووٹر ہیں آپ کی پارٹی کے پی ٹی آئی کے، آپ نے ان کو کہا کہ میں تمہارے والد کی جگہ ہوں، باپ کی جگہ ہوں، واپس آ جاؤ، میں تمہیں معاف کر دوں گا. اس وقت آپ کو خیال نہ آیا کہ یہ لوگ غدار ہیں اور یہ ان صفوں میں شامل ہو گئے ہوئے ہیں جو غداروں کی صف ہے. تو یہ ایک ڈھکوسلا ہے جس کی بنیاد کے اوپر اسمبلی کو ڈیزالو کیا گیا، آئین شکنی ہوئی. چلیں یہاں تو ہم غدار تھے، وہ جو پرویز الہی صاحب جو کچھ کر رہے ہیں پنجاب کے اندر، وہ بھی سارے کے سارے 200 کے 200 غدار ہیں. اس ملک میں محب الوطنی کے اوپر صرف آپ کی منوپلی ہے، صرف آپ کا حق ہے. آپ جس وقت امریکہ گئے تھے، آپ کے اس وقت جو ہے آپ واپس آئے تھے، آپ نے کہا تھا مجھے 92 کے کپ کی اتنی خوشی نہیں ہوئی جتنی امریکہ جا کے ہوئی ہے. اس کے بعد آپ کے جو سفیر ہیں انہوں نے 14 تاریخ کو ایک الوداعی ڈنر کے اندر اسی شخص کی تعریفیں کی اور ان کو پاکستان کا جو ہے ایک بہت بڑا دوست قرار دیا، ڈونلڈ لو صاحب کو. اس وقت غداری کا آپ کو خیال نہ آیا جب آپ نے 21 دسمبر کو ڈپٹی سیکرٹری آف اسٹیٹ یونائٹڈ اسٹیٹس کی، اس کو آپ نے بلایا. اس وقت آپ کو خیال نہ آیا کہ ایک سازش ہو چکی ہے پاکستان کے خلاف. پاکستان کی عوام کی کہ اجتماعی شعور کو جو ہے انڈر ریٹ نہ کریں، اس کی توہین نہ کریں. پاکستان کی عوام جو ہے تمام فراڈیوں کے چہروں کو پہچانتی ہے. آپ نے جس طرح آپ کے حواریوں نے آپ کے نام پہ اور آپ کا پتہ نہیں کیا آپ کو کہاں سے بتا پہنچتا تھا، جتنی دولت کٹھی کی ہے پچھلے 4 سال کے اندر، پاکستان کے پچھلے 73-74 سال کے ادوار کا اگر آپ ٹوٹل بھی لگا لیں تو کسی نے اتنی دولت کو کرپشن میں کٹھی نہیں کی جتنی پچھلے 4 سال میں کٹھی ہوئی ہے. یہ جھوٹ کا جو ہے پلندہ اور جھوٹ کے سہارے حکمرانی جو ہے یہ اب نہیں چلے گی. انشاءاللہ تعالی ہم الیکشن سے نہیں بھاگتے، ہم الیکشن سے پچھلے 4 سال کے تیار ہیں. 2018 میں جب ہم سے زیادتی ہوئی تھی، الیکشن ریگ کیے گئے تھے، اس کو سلیکٹ کیا گیا تھا، اس سلیکشن کا کیا حال ہو گیا ہے؟ پاکستان کے عوام رل گئے ہیں، مہنگائی میں رل گئے ہیں، بے روزگاری میں رل گئے ہیں. ایک وعدہ بتائے جو اس نے پورا کیا ہو، ایک نعرہ جو اس نے لگایا ہو جس پہ عمل درآمد ہوا ہو پچھلے 4 سال میں. یہ شخص جھوٹا ہے، فراڈیا ہے. اس نے پاکستان کے عوام، پاکستان کے آئین کے ساتھ کھلواڑ کیا ہے. یہ شخص جو ہے اس کی محب الوطنی، میں کسی کی محب الوطنی کے اوپر شک نہیں کرتا، لیکن جب ہمیں غدار کی کہا جائے گا تو اس کی محب الوطنی کے اوپر شک کرنے کی بے شمار جو ہے شہادتیں ملیں گی. ہم سب اس وقت انتظار کر رہے ہیں سپریم کورٹ کے ورڈکٹ کا. اللہ تعالیٰ ورڈکٹ جو ہے پاکستان کے حق میں آئے، پاکستان کے عوام کے حق میں آئے، پاکستان کی بہتری کے حق میں آئے، آئین کے دوام کے حق میں آئے، آئین کی مضبوطی کے حق میں آئے، قانون شکنی کے خلاف آئے، اداروں کے حق میں آئے، ہماری پارلیمنٹ کے حق میں آئے، تاکہ پارلیمنٹ مضبوط ہو. پاکستان کے عوام کے 22 کروڑ عوام کی خواہشوں کا جو مظہر ہے، جو ایوان، وہ مضبوط ہو. وما علینا الا البلاغ. آصف میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. دوسری جانب سپریم کورٹ میں سماعت جاری ہے. پارلیمانی کمیٹی اجلاس منٹس میں ڈپٹی اسپیکر کی موجودگی ظاہر نہیں ہوتی. جسٹس جمال بندوخیل کی جانب سے کہا گیا. مزید کہا گیا کہ کیا ڈپٹی اسپیکر اجلاس میں موجود تھے؟ کیا ڈپٹی اسپیکر جلدی میں تھے؟
आप गलत दस्तावेजात में कैसे पेश कर सकते हैं? असल दस्तखत शुदा दस्तावेजात पेश करूंगा, नईम बुखारी की जानिब से ये दलाल दिए गए। जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा कि तहरीक अदम एतमाद आर्टिकल 5 का हवाला देते हुए मुस्तरद की गई। क्या जो मेंबरान रूलिंग से इख्तलाफात कर रहे थे उनको नहीं सुनना चाहिए था? आइन के मुताबिक तो तहरीक अदम एतमाद में मेंबरान को राय देने का हक है, जस्टिस मुनीब अख्तर की जानिब से कहा गया। और आपको बताएं कि डॉलर के रुपए पर पे दर पेवार एक ही दिन में इंटरबैंक में डॉलर 2 रुपये 22 पैसे महंगा हो गया। डॉलर 188 रुपये 35 पैसे का हो गया। माहिरीन का कहना है कि एक माह 7 रोज में इंटरबैंक में डॉलर 10 रुपये 94 पैसे महंगा हो चुका। डॉलर मुसलसल महंगा होने से दरामदी अशिया की कीमत बढ़ रही है, तो डॉलर की उड़ान जारी है और एक ही दिन में इंटरबैंक में डॉलर 2 रुपये 22 पैसे पर महंगा हुआ है। डॉलर 188 रुपये 35 पैसे का हो गया। माहिरीन की जानिब से कहा गया है कि एक माह 7 रोज में इंटरबैंक में डॉलर 10 रुपये 94 पैसे महंगा हो चुका। डॉलर मुसलसल महंगा होने से दरामदी अशिया की कीमत बढ़ रही है। समात का हवाला आपको बता रहे हैं। स्पीकर ने रूलिंग के बाद वोटिंग क्यों नहीं कराई? जस्टिस मुनीब अख्तर की जानिब से ये पूछा गया है। रूलिंग में तहरीक अदम एतमाद मुस्तरद करना शायद स्पीकर का इख्तियार नहीं था। फवाद चौधरी ने स्पीकर से तहरीक अदम एतमाद आर्टिकल 5 से मुतसादिम होने पर रूलिंग मांगी। जस्टिस मुनीब अख्तर कहते हैं कि यह भी हो सकता था कि अराकीन कहते कि तहरीक अदम एतमाद आइन के खिलाफ है, इसलिए हक में वोट नहीं देंगे। स्पीकर की बात किसी को पसंद है, किसी को नहीं, मगर वोट तो हर मेंबर का आइनी हक है। पार्लियामेंट की सारी कार्रवाई को इस्तिस्ना हासिल है। नईम बुखारी की जानिब से ये कहा गया। जस्टिस जमाल की जानिब से ये कहा गया कि अवामी नुमाइंदों की मर्जी के खिलाफ रूलिंग देना पार्लिमानी कार्रवाई से बाहर नहीं है। आप कैसे कह रहे हैं कि डेप्यूटी स्पीकर की रूलिंग को स्पीकर के सामने चैलेंज किया जा सकता है? चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए। आपके मुताबिक अराकीन को डेप्यूटी स्पीकर के खिलाफ स्पीकर के पास जाना चाहिए था। आसमान उस वक्त गिरा जब असम्बली तहलील कर दी गई। चीफ जस्टिस की जानिब से ये रिमार्क्स दिए गए। समात जारी है और 5 रुकनी लार्जर बेंच इस केस की समात कर रहा है। तहरीक अदम एतमाद मुस्तरद होने पर अज़खुद नोटिस लिया गया था सुप्रीम कोर्ट की जानिब से और इस पर जो है इस अब समात हो रही है। नईम बुखारी अपने दलाइल पेश कर रहे हैं। 5 रुकनी लार्जर बेंच है जो कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमरता बंदयाल की सरबराही में इस केस की समात कर रहा है और ये कहा जा रहा है कि आज इस केस का फैसला सुना दिया जाएगा। सुबह 9:30 बजे इस समात का आगाज़ हुआ और अभी तक जो है ये समात जारी है और नईम बुखारी इस वक्त दलाइल पेश कर रहे हैं। जस्टिस मुनीब अख्तर की जानिब से ये इस्तफसार किया गया कि स्पीकर ने रूलिंग के बाद वोटिंग क्यों नहीं कराई। जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा कि रूलिंग में तहरीक अदम एतमाद मुस्तरद करना शायद स्पीकर का इख्तियार नहीं। फवाद चौधरी ने स्पीकर से तहरीक अदम एतमाद आर्टिकल 5 से मुतसादिम होने पर रूलिंग मांगी। ये भी हो सकता था कि अराकीन कहते कि तहरीक अदम एतमाद आइन के खिलाफ है, इसलिए हक में वोट नहीं देंगे। जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा कि स्पीकर की बात किसी को पसंद है, किसी को नहीं, मगर वोट तो हर मेंबर का आइनी हक है। नईम बुखारी ने दलाइल देते हुए कहा कि पार्लियामेंट की सारी कार्रवाई को इस्तिस्ना हासिल है। सीनियर तज्ज़ियाकार सलीम बुखारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सुबह 9:30 बजे से ये समात शुरू हो गई है और इस वक्त तक समात जारी है। क्या लगता है आपको सर, आज फैसला आ जाएगा जैसे कि कहा जा रहा है? देखिए, गुजारिश ये है कि जो कुछ अब तक सुप्रीम कोर्ट में कहा गया है, जो कुछ जजेस के रिमार्क्स हैं, उससे तो ये दिखाई देता है, एक उम्मीद पैदा हो चली है कि माजी की तरफ से नजरिया जरूरत का सहारा लिए बगैर मेरे ख्याल से सुप्रीम कोर्ट कोई ना कोई फैसला जो है इसका जो आइन के हक में हो, आइन की बालादस्ती हो, वो आज सुनने को मिलेगा। अगर फैसला महफूज भी हो जाता है तो किसी वक्त भी सुनाया जाएगा। आज इसलिए कि वक्त जाया करने के लिए है नहीं और अर्जेंसी इतनी है कि इस वक्त मुल्क प्रैक्टिकली आइन के बगैर है, कोई हुकूमत नहीं है। तो जिस तरह से आइन तोड़ा गया है, इसका बदलावा जितनी जल्दी हो जितना मुमकिन है, तो कोई यही की जा रही है। जो भी वकीला हुकूमत की तरफ से पेश हुए या स्पीकर की तरफ से या प्रेसिडेंट की तरफ से या प्राइम मिनिस्टर की तरफ से, उन सब का ख्याल वही था मुश्तरका अब चूंकि इलेक्शन अनाउंस हो गए हैं, लिहाजा इलेक्शन में जाना चाहिए। ये मसले का हल नहीं,
بات یہ ہے کہ ایک لائن کی خلاف ورزی ہوئی ہے، لائن توڑا گیا ہے، 190 پلس 197 لوگوں کو آپ نے غدار قرار دے دیا ایک پرچی لہرانے پر لا منسٹر اور جو انفارمیشن منسٹر ہے، اور ڈپٹی اسپیکر نے بغیر سوچے سمجھے، بغیر یہ جانے کہ کیا یہ ان کے اختیار میں ہے یا نہیں ہے، وہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کو ریجیکٹ کر دیا۔ تو اسپیکر کے اس ایکٹ کے اوپر جتنی بھی گفتگو ہم نے اب تک آرگومنٹ سنا ہے سپریم کورٹ میں، اس کو یہ اختیار بالکل نہیں ہے کہ ایک ایسے دن جب ووٹنگ ہونی تھی ووٹ آف نو کانفیڈنس پر، اس دن اس کو مسترد کر دے، یہ اس کے دائرہ اختیار سے باہر کی بات تھی۔ تو توقع یہی ہو رہی ہے کہ انصاف کا بول بالا ہوگا اور بول بالا ہوگا، اور آج ایک ایسا فیصلہ آئے گا جس سے یا تو نئی تاریخ رقم ہوگی اور یا پھر ہم اسی روش پر چل نکلیں گے جو ماضی میں ہوتا رہا ہے، جس سے اس ملک کی جمہوریت کو نقصان پہنچا ہے، اس ملک کی پارلیمنٹ کو نقصان پہنچا ہے۔ اب یہ سارا دار و مدار سپریم کورٹ کے ججز پر ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا سلیم بخاری صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے، اپنا تجزیہ دے رہے تھے۔ جسٹس اعجاز الاحسن کی جانب سے یہ استفسار کیا گیا ہے کہ اگر اسمبلی تحلیل نہ ہوتی تو متاثرہ ارکان کے پاس داد رسی کا طریقہ کیا تھا۔ جسٹس جمال مندوخیل کی جانب سے کہا گیا کہ کیا ارکان نئی عدم اعتماد لا سکتے تھے۔ نعیم بخاری نے کہا کہ اسپیکر نے ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کی توثیق کی۔ چیف جسٹس نے کہا کہ پوائنٹ آف آرڈر پر دوسری سائیڈ کو بات کرنے کا موقع دیا جا سکتا ہے، آپشن کے باوجود بات کرنے کا موقع نہیں دیا گیا۔ جسٹس منیب اختر کہتے ہیں کہ اسپیکر نے ڈپٹی اسپیکر کو اپنے اختیارات تفویض نہیں کیے تھے۔ اگر اسمبلی میں تحلیل نہ ہوتی تو متاثرہ ارکان کے پاس کیا طریقہ تھا داد رسی کا۔ جسٹس اعجاز الاحسن کی جانب سے یہ استفسار کیا گیا۔ جسٹس جمال خان مندوخیل کی جانب سے پوچھا گیا کہ کیا ارکان نئی عدم اعتماد لا سکتے تھے۔ لیگی رہنما شہباز شریف کہتے ہیں کہ عمران نیازی اور ہٹلر نازی میں کوئی فرق نہیں، ہٹلر نے بھی آئین کا خاتمہ کر کے ملک پر قبضہ کر لیا تھا، آئین توڑنے والوں کو سزا ملنے تک چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ پاکستان دہائیوں پیچھے چلا گیا، امید ہے عدالت جلد از جلد فیصلہ سنائے گی۔ قومی سلامتی کمیٹی کے فیصلے قوم کے سامنے لائے جائیں، پنجاب میں تعاون پر علیم اور ترین گروپ کے شکر گزار۔ عمران نیازی کی مثال ایڈولف ہٹلر سے مختلف نہیں ہے، وہ ہٹلر نازی تھا اور یہ عمران نیازی ہیں۔ نازی ہٹلر نے وہاں پر آئین کو سبوٹاژ کروایا اور اس کے بعد پارلیمنٹ کا خاتمہ ہوا، نازی جرمنی میں اس کو مسلط کر دیا اپنے آپ کو۔ یہی کام عمران نیازی نے 3 اپریل کو آئین کو سبوٹاژ کیا، آئین کو توڑ دیا اور اپنے ایک ہماری ڈپٹی اسپیکر جو 2 سال سے اسٹے آرڈر پہ تھا، ایک آئین کے خلاف فیصلہ دے کے عمران نیازی کو غیر آئینی طور پر اسٹے آرڈر دینے کی کوشش کی۔ ہم چین سے بیٹھیں گے جب ہم اس ملک میں آئین کی حکمرانی اور جنہوں نے آئین کو توڑا ہے ان کو قراروا کی سزا نہیں مل جاتی۔ آج پاکستان دہائیوں پیچھے نیشنل سیکیورٹی کونسل میں جو فیصلے ہوئے ہیں ان کو قوم کے سامنے لایا جائے۔ جہانگیر ترین گروپ کی سپورٹ کے ساتھ جن کا میں شکر گزار ہوں، اور علیم خان کے گروپ کی سپورٹ کے ساتھ جن کا میں شکر گزار ہوں کہ 199 ووٹس کل پی ایم ایل این کے کینڈیڈیٹ حمزہ شہباز کو وہاں پر ملے ہیں۔ پیپلز پارٹی رہنما شہری رحمان کا کہنا ہے کہ ملک آئینی بحران سے گزر رہا ہے، نہیں چاہتے کہ متنازع الیکشن ہو، ہمیں الیکشن ریفارمز چاہیے، بغیر الیکشن ریفارمز کے آگے جائیں تو یہ ہمیں قبول نہیں ہوگا۔ امید ہے آج اسمبلی بحال ہوگی۔ فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ ان کے سکینڈلز آئیں گے تو آپ دنیا کے سکینڈلز بھول جائیں گے۔ ہم نہیں چاہتے کہ ایک متنازع الیکشن پھر ہو، ہم نہیں چاہتے ملک میں اینرکی اور انتشار پھیلے ایک اور شدید متنازع الیکشن سے۔ ہمیں الیکشن ریفارم چاہیے اور ہمیں وہ چاہیے، ایسا الیکشن چاہیے جس سے کوئی اور آگے نہ بڑھکے، ملک میں کوئی اور ایسا راستہ نہ ہموار ہو جس سے کوئی غیر آئینی اقدام لیے جائیں۔ آج ہمارا ملک 5واں دن ہے کہ بغیر آئین کے چل رہا ہے۔ خاتون اول کی مشیر خاص، ان کی فرنٹ مین وومن، وہ اس ملک سے فرار ہو چکی۔ اس کے فرار ہونے میں سہولت کار اس ملک کا سابق وزیر اعظم عمران خان اور پنجاب کی حکومت تھی، جس کو سیکیورٹی اور پروٹوکول میں ایئرپورٹ چھوڑا گیا،
اور ملک سے فرار کیا گیا، اس کے تمام اس نے یہاں پر جو غبن کیا، اس نے تمام جو کرپشن کی، اس کا جو کھرا ہے وہ بن نگالہ تک جاتا ہے۔ اس سب چیزوں کا حساب ہوگا۔ یہ تو صرف ٹریلر ہے، باقی جو ان کے اسکینڈلز آنے والے ہیں، آپ دنیا کے اسکینڈل بھول جائیں گے۔ سماعت کا احوال بتا رہے ہیں، آپ کو بتائیں کہ جسٹس جمال مندوخیل کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ کیا آپ نہیں سمجھتے کہ آرٹیکل 95 کی خلاف ورزی آئینی خلاف ورزی ہے؟ جسٹس جمال خان مندوخیل نے اٹارنی جنرل سے مکالمہ کیا کہ پارلیمان کے اندر جو بھی ہوا اس سے آئینی تحفظ حاصل ہوگا، نعیم بخاری کہتے ہیں، جس پر جسٹس اعجاز الاحسن نے استفسار کیا کہ ڈیپٹی اسپیکر کی رولنگ میں اٹھائے گئے نکات پارلیمانی کارروائی سے باہر نہیں۔ نعیم بخاری کی جانب سے بتایا گیا کہ حتمی فیصلہ عدالت کا ہوگا، ہمارا موقف ہے رولنگ کا جائزہ نہیں لیا جا سکتا۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ سپریم کورٹ نئے انتخابات کا حکم دے، اس کیس میں مختلف آپشنز پر عمل کیا جا سکتا ہے، پارلیمانی قومتی سلامتی کمیٹی اجلاس کو کھلی عدالت میں زیر بحث نہیں لانا چاہیے۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ عدالت کو قومی سلامتی کے معاملات ان کیمرہ سننے چاہیے۔ قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں عسکری قیادت بھی شریک ہوئی، قومی سلامتی کمیٹی پر ان کیمرہ سماعت پر بریفنگ دینے پر تیار ہوں۔ اٹارنی جنرل نے مزید کہا کہ عدالت کسی کی وفاداری پر سوال اٹھائے بغیر بھی فیصلہ کر سکتی ہے۔